वसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिला वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। आमीन या रब्बल आलमीन। क़ौलुल लय्यिना, नरम बात। और ये हुक्म भी किसके लिए था? फ़िरौन के लिए। तो उस दिन भी इस पे डिटेल में बात हमने करनी थी, लेकिन वक्त की कमी की वजह से नॉर्मल सी इस पे बात हुई। तो अपना अपना मुआजना करना है, अपना अपना एहतसाब भी करना है कि क्या हम अपने लहजों के अंदर नरमी अपनाए हुए हैं कि नहीं। अच्छा, हमारी सोच के अंदर नरमी नहीं। आपको पता है हमारे लहजों के अंदर ना चुभन है, चुभन। बाज़ औक़ात लहजा इतना नर्म होता है, बात के अंदर कांटा होता है। यानी किसी को हम गुलाब जामुन दे रहे हैं और गुलाब जामुन के अंदर कॉमन पिंस लगा देते हैं, कोई कांटा रख देते हैं। वो बंदा बहुत खुश होता है, कितना नरम लहजा, कितनी मीठी बात। तो जब उसको चुभती है, यकीन जाने वो चुभन उसको बेचैन कर देती है। यानी वो हंसता खेलता मुस्कुराता बंदा किसी की चुभन से न जाने अपनी सारी खुशियां, यानी उसको इतनी तकलीफ भी नहीं पहुंचाई जाती, लेकिन ये चुभन होती है ना, चुभन की तकलीफ बहुत ज्यादा होती है। तो बड़ा दिल परेशान होता है कि हम भी लोगों के लिए चुभन बने हुए हैं और बहुत से लोग हमारे लिए भी चुभन बने हुए हैं। यकीन जाने ये ऐसा गुनाह है, ऐसी खता है कि जिस पर हमारा दिल भी मुतमिन नहीं। यानी हमें लगता है हम गुनाह भी नहीं कर रहे, लेकिन अगले बंदे का दिल जो हम जला देते हैं उसका हिसाब कौन देगा। आपको पता है, आपने तफसीर के अंदर ही पढ़ा था कि जो है आपकी नीयत चाहे अच्छी हो लेकिन रवैया अच्छा ना हो तो वो काम आपके लिए पास से सवाब नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा ऐसा लोग उनकी बात सुनने लगे, यानी उनके ये सोचा कि हो सकता है मगर इन मुशरिकीन की बात सुनूंगी, इनका कहा मानूं तो ये ईमान ले आए। नीयत अच्छी थी ना, जैसे हम किसी की बात मान लेते हैं, चलो हो सकता है ये मुझसे इम्प्रेस होकर ईमान ले आए। तो अल्लाह ने डांटा, क्या नबी आप इन पर उम्मीद लगाए बैठे हैं और अपना जो रास्ता है वो चेंज कर रहे हैं, मतलब उनकी बात मानने लगे हैं। तो उससे हमने ये एक सबक लिया था कि अगर आपकी नीयत अच्छी हो लेकिन रवैया, आपका मेथड अच्छा ना हो, तो वो काम आपके लिए बात से कबूल नहीं है। तो नीयत चाहे जितनी मर्जी अच्छी हो। अच्छा, नीयत क्या होती है? मैं उसकी इस्लाह कर रही हूँ। नीयत क्या होती है? उसको पता तो चले ना उसने मुझे तकलीफ दी है। नीयत क्या होती है? उसे एहसास दिलाना मकसद है। अगर आज ना दिलाया तो फिर कैसे दिलाएंगे। ये जो हम दूसरों को अपनी बातों की वजह से नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, यकीन जानो अगर इसका हिसाब खुल गया क़यामत के दिन तो मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे, खुद नहीं अपना मुंह देख सकेंगे। इस कदर तकलीफ हम दूसरों को पहुंचाते हैं, लगा लगा के बातें करना, तंज करना, तनकीद करना। यानी हंसी हंसी के अंदर हम दूसरों को बात लगा देते हैं, और ये इतना कॉमन हो गया है हर जगह। चाहे वो कुरान पढ़ने वाला है, चाहे वो कुरान पढ़ाने वाला है, चाहे वो बड़ा आलिम है, नेक है, हर बंदा दूसरे की टांगे खींच रहा है। आप खुद इमेजिन करें, अल्लाह सुब्हान ताला फिरौन के साथ
موسیٰ علیہ السلام کو بات کرنے کے لیے اتنا پیارا لہجہ اپنانے کا کہہ رہے ہیں، تو کیا ہمارے گھر والے، ہمارے رشتہ دار، ہماری دوستیں، ہمارے کولیگز، ہمارا سٹاف، ہماری کلاس فیلو کیا فرعون سے زیادہ بری ہے کہ جن کے ساتھ آپ جو مرضی کریں؟ اور خاص طور پہ جو قرآن پڑھنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، پڑھانے والے جو ہوتے ہیں، ان کو تو زیادہ عاجزی اختیار کرنی چاہیے، بہت زیادہ. تو آپ لوگ جو ہے نا قرآن پڑھتے ہیں، تو مجھے لگتا ہے قرآن پڑھنے والا بندہ کسی کو تکلیف نہیں دے سکتا. اگر دے بھی نا تو پھر کیا کرتا ہے، سوری کر لیتا ہے. سوری نہ بھی کرے نا تو وہ اس بندے کے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک کر لیتا تاکہ وہ بھول جائے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ایک دفعہ چبن دیتے ہیں، پھر دیتے ہیں، پھر دیتے ہیں، اور ہمارے دل میں کھٹک سی بھی نہیں آتی. ہمارا دل پتہ کیا ہوتا ہے، اگلے بندے کو ہم سے تکلیف پہنچی ہے، وہ تکلیف ہماری برداشت کرنے کے بعد بھی گلا نہ کرے. اگر گلا کرے تو ہم اس کو اور تکلیف پہنچاتے ہیں. اچھا، اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے، اب میں تمہیں بتاتی ہوں، تم میرے فلاں فلاں کس وقت میں میری تم نے مجھے بات، تمہاری تکلیف مجھے پہنچی. ٹھیک ہے. اور پھر بعض اوقات کسی کی خاموشی سے ہم خود ہی نتیجہ اخذ کر کے اس کو تکلیف پہنچانے لگتے ہیں. کسی کی خاموشی سے جو نتیجہ اخذ کر کے اگلے بندے پر کچھ چبھن دینا، کچھ کسی نے کہا بھی نہیں لیکن اس کی بات کو اپنے لیے نیگیٹو سمجھنا، تو یہ سب چیزیں ہمارے اخلاق کو خراب کر رہی ہیں. اکثر آپ ایک دوسرے کے ساتھ جو رویہ اپناتے ہیں، کچھ لوگ شیئر بھی کرتے ہیں کہ جب فلاں کی نام لیے بنا کہ ہمیں جو ہے تکلیف پہنچتی ہے ایک دوسرے کی بات سے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو میرا رسپانس ایک ہی ہوتا ہے کہ آپ اگلے کو نہیں سمجھا سکتے، اپنے آپ کو تو سمجھا سکتے ہیں نا، تو آپ اپنا لہجہ نرم کر لیں. اب فرعون تو نہیں سمجھا تھا. آگے جب ہم آج ڈسکس کرنے والے تھے، لیکن ابھی انشاءاللہ کریں گے کل، کہ فرعون کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام نے اتنی پیاری بات کی لیکن فرعون شرارتیں کر رہا تھا. فرعون موسیٰ علیہ السلام کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی پوری کوشش کر رہا تھا. تو آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ فرعون کی پارٹی کے بننا چاہتے ہیں یا پھر موسیٰ علیہ السلام کی پارٹی کے. ٹھیک ہے. تو آپ سے گزارش یہ ہے، بلکہ سمجھیں کہ عاجزانہ ریکویسٹ ہے، کہ قرآن کو اپنے اخلاقوں کی وجہ سے بدنام نہ کریں. آپ سے کوئی چھوٹا ہے یا بڑا، پوری کوشش ہو نرم لہجہ، نرم بات. حدیث پڑھی تھی نا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نرمی سے اللہ تو جو چیزیں عطا کرتا ہے وہ کوئی اور لہجہ نہیں لے سکتا اللہ سے، وہ عطا. اتنے کول ہو جائے اور میٹھی زبان اتنی ہو جائے، اور یہ دوگلی نہ ہو کہ اندر آپ اور ہیں تو باہر ہو رہے ہیں. آپ اندر باہر سے پیور ہو جائے اور اپنی زبانوں کو خدارا میٹھا کر لیں. جس دن یہ زبانیں میٹھی ہوں گی اس دن ہم قرآن دوسروں کو سکھا بھی سکیں گے، بتا بھی سکیں گے. ٹھیک ہے. زبان کا انداز، زبان کی عاجزی. بعض اوقات ہم لوگوں کا انداز بڑا پیارا ہوتا ہے لیکن ہماری باتوں میں اترانا ہوتا ہے، عاجزی نہیں ہوتی. اللہ کے نبی کتنے عاجز تھے. آپ نے اگر ہسٹری پڑھی ہو، سیرت پڑھی ہو، کتنی عاجزی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم چھوٹا چھوٹا رتبہ ابھی ہمیں کوئی ملتا نہیں ہے. آپ نے ایک پارا پڑھا، دو پارے پڑھے ہیں اور ہم دوسروں کو کیا کہنے لگے تھے، دوسروں کو کمتر سمجھنے لگے. یہ جو ہم کہتے ہیں نا نرمی کا لوگ ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. آپ کے کچھ اصول ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ رولز ہوتے ہیں. یہاں میں بات ہو رہی ہے لہجہ نرم کرنے کی. آپ کا انداز نرم ہونا چاہیے، آپ کی بات پیاری ہونی چاہیے جس سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. آپ کوئی نہیں ہے، نقصان بھی ہو رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام کو فائدہ ہوا تھا، کیا فرعون ایمان لے آیا تھا؟ اگر موسیٰ علیہ السلام یہ اللہ سے کہتے اللہ
नरम लहजे का तो कोई फायदा ही नहीं है, फिरौन तो ईमान नहीं लाया। नहीं नहीं नहीं, अब नरमी के साथ किसी को तबलीग करनी नहीं। आपका काम सिर्फ अपने ईमान को बचाना है, अपनी इस्लाह करनी है। अब देखें, आपको डॉक्टर बहुत सी चीजें मना करते हैं, आपके मैदे के लिए ठीक नहीं, आप खाते हैं, खाते हैं, हम क्यों अपना जायका खराब करें, करते हैं ना। तो आप ये भी तो कह सकते हैं, हम क्यों अपनी आखिरत खराब करें। पता नहीं मैदा सही होना है कि नहीं होना, परहेज करके भी पता नहीं सही होना है कि नहीं होना, तो हम जिंदगी को अभी से अपने आप को बुरा कर लें, तो हम खाएंगे। ठीक है, तो इसलिए अगर हम अमल करते हैं और अमल करने से हमें थोड़ा नुकसान होता है दुनिया का, बस कम आखिरत तो ना दांव पे लगती। आपको पता है अखलाक एक पलड़े में होगा, बाकी सारी नेकियां एक पलड़े में होंगी। तो जिसका अखलाक झुक गया ना, यानी अखलाक का पलड़ा हल्का हो गया, तो फिर क्या होगा, उसके सारे अमल दाव पे लग जाएंगे। अखलाक की वजह से, आपकी बदजुबानी की वजह से, आपका दूसरों को डिस्टर्ब करना, चुभन देना, जो वैलुल लिकुल्ली हुमज़ा तिल्लुमज़ा, इसमें जो खलाकत है ना उन लोगों के लिए जो एक दूसरे को चुभन देते हैं। वही कीमत चुगली भी चुभन के अंदर आ जाती है। किसी की पीठ पीछे ऐसी बातें करना, जब उसको पता चले तो उसको वो बात चुभे, तो हलाकत, हलाकत वैल, वही कहा गया है। और ये पूरी सूरत अगर आप पढ़े ना, तो लास्ट पे आमदिन मुमद्ददा के उनको जहन्नम के ऐसे सतूनों में बंद किया जाएगा जो लंबे लंबे होंगे, जैसे एक ड्रम सा होता है, उसके अंदर आपको फेंक दिया जाए, ऊपर से सील कर दिया जाए। डांट करना, तकलीफ देना, तकलीफ दे बातें करना। अच्छा, बाज लोग कहते हैं हमने तो कोई तकलीफ नहीं दी, लेकिन उनकी बात के अंदर इस कदर जहरीलापन होता है कि वो आप बर्दाश्त करने वाला बता भी नहीं सकता, कुछ कह नहीं सकता। वो बेबसी अल्लाह देख रहे हैं। जिस दिन मजलूम की बद्दुआएं गई ना आसमानों पर, तो फिर आपकी दुआएं भी कबूल नहीं आई। ठीक है, तो पूरी कोशिश होनी चाहिए कि मेरा बच्चा है, मेरी क्लास फेलो है, मेरी कज़न है, मेरी दोस्त है, मेरे टीचर है, किसी को भी मेरी ज़ुबान के रवैये से तकलीफ ना पहुंचे। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु जुबान पकड़ कर खींचा करते थे, अगर तू सही रही तो सारा कुछ सही हो जाएगा, अगर तू खराब हो गई तो मेरे सारे अमल खराब हो जाएंगे। अपनी जुबानें ठीक करनी है। ठीक है, आपने अगर किसी से काम भी करवाना है ना, इंतहाई आजिज, आपसे कोई, आप अगर कोई मेड काम कर रही, ऑर्डर ना दे, प्लीज आप ये काम कर दें। अगर आप इस तरह कर देंगे तो कैसे रहेगा। हमें हमें ना पूरी स्किल्स चाहिए कम्युनिकेशन में। हमें कम्युनिकेशन नहीं आती, और कुरान पढ़ने वालों की तो कम्युनिकेशन सबसे अच्छी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि वो लोगों के रवैयों के लिए नहीं कम्युनिकेशन चेंज करते, वो अल्लाह ताला से अजर के लिए करते हैं कि अल्लाह इसका अजर तुझसे लेना है, मैंने तकलीफ नहीं देनी, मैंने आजिज़ी इख्तियार करनी है, मैंने तकब्बुर नहीं करना, मैं अपने असूलों को तोड़ सकती हूँ दूसरों के लिए। इट्स नॉट अ बिग डील कि आपके रूल्स हैं जी, आपने ऐसे करना ऐसे करना। तो अगर किसी बंदे को कोई आपसे कंप्रोमाइज नहीं कर रहा, आप करें, आप आजिज हो जाएं। आपकी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि मेरी वजह से तकलीफ ना हो, अगर पहुंची है तो मैं उसको ओवरकम करने की कोशिश करूं किसी न किसी तरीके से। ठीक है, ये जो हम लोगों के अंदर जो लहजों में, हमारी अंदाज में एक टफ अंदाज हमारा होता है कि लोग हमसे बात करने में 10 दफा सोचते हैं। आप खुद सोचें, हम अल्लाह से भी आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। रब से बात करते हुए तो हमें कभी नहीं सोचा, अल्लाह हर तरह की बात कर रहे थे, कितना इजी है अल्लाह से बात करना। और इंसान इतने टफ बनते जा रहे हैं कि उनसे बात करना मुश्किल हो गया, कि वो बात का पतंगड़ बनाते हैं और उस बात को फिर एक नुक्ता चीनी टांट करने का सबब बनते हैं। ना बात सुनना आसान है, ना बात करना आसान है। इसलिए खास तौर पे जो आज का लेसन सुन रहे हैं, लेक्चर सुन रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है, कोशिश करनी है, सबने कोशिश करनी है, अपने लहजों के लिए दुआ करें स्पेशली, और कोशिश करें कि आपकी जुबान नर्म बन जाए। कुरान असर तभी करेगा, कुरान जिसकी जुबान से कुरान अदा होता है ना, उसकी जुबान को वाकई नर्म हो जाना चाहिए।
کوشش کریں گے نا انشاءاللہ، اور مجھے یقین بھی ہے، سب سے پہلے آپ اپنے گھروں کے اندر اپنے لہجے ٹھیک کریں، پھر اپنے سب ایک قریبی لوگ یعنی جو آپ کے دوست ہیں، آپ کے ساتھ رہتی ہیں، آپ کی کلاس فیلوز، ایک دوسرے کو اچھے انداز میں مخاطب کیا کریں، پیار سے۔ بہت سے القابات ہیں جو آپ اپنے غیروں کو دیتے ہیں، وہ اپنوں کو دیں، اپنے سسٹرز کو، اپنی کزنس کو، اپنی دوستوں کو پیار سے بلائیں، اپنی کلاس فیلوز کو لقب اچھا ہو۔ بہت پیارے القابات آپ کو مل سکتے ہیں، نہیں آتے تو آپ گوگل کر لیں کہ ہاؤ، کہ ہم کسی کو کیسے اچھے انداز میں بلا سکتے ہیں، تو ان رشتوں کو اس طرح سے بلائیں، پکاریں۔ لیکن آپ سے کوئی جتنا مرضی آپ کو تکلیف دے دے، پریشان کر دے، لیکن آپ کہیں میں نے اللہ کی رضا کے لیے معاف کیا، مجھے اس کا بدلہ دنیا میں نہیں چاہیے، اللہ سے چاہیے، جب تک بات یہ نہیں نا ذہن میں بیٹھے گی، پھر آپ ہار جائیں گے۔ ابھی آپ نرم لہجہ کریں گے نا، تو ابھی آپ کے سامنے کوئی اونچی آواز سے بولے گا، آپ کہیں گے یہ تو میرے سر پہ چڑھنا شروع ہو گیا، کیونکہ آپ نے اجر کس سے لینا ہے؟ اللہ سے۔ تو جب نیت یہ ہوگی نا فلاں بندے سے لینا، امید بن جائے گی، پھر نہیں اس سفر میں ہم نکل سکتے، پھر سوری، پھر نہیں آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور ویسے بھی دکھاوا تو ریاکاری تو شرک ہے، تو اللہ کو آپ کے دکھاوے والا عمل نہیں پسند، چاہے وہ کسی سے پیار سے بولنا ہی کیوں نہ ہو۔ ٹھیک ہے، تو پیار یہ نہیں کہ پیار پیار میں لوگوں کی کر دی جو بھی زبان میں آیا، پیار یہ ہے کہ آپ کی بات کے اندر، آپ کے رس گلے کے اندر کامن پن نہ ہو۔ ٹھیک ہے، پیٹ پیچھے چھڑا کھوبنے والی بات نہ ہو، آپ کے رس گلے کے اندر، آپ کی برفی کے اندر جو زبان سے آپ نکال رہے ہیں وہ خالص ہو، اچھی برانڈڈ دکان سے لائی ہو، اپنے دل میں بھی ایک برانڈ بنائیں، منافقت کا لبادہ ختم کر کے اخلاص پیدا کرنا ہے، اور اپنی زبانوں کو لوگوں کے لیے نرم کرنا ہے، اور سب سے پہلے جو سب سے قریبی بندہ ہے اس کے ساتھ پھر آہستہ آہستہ آہستہ، یہ قریبی نہیں جو دل کے قریب ہے، جو رشتوں کے قریب ہے، جو اللہ نے رشتے بنائے ہیں نا ان میں۔ اور پھر آپ قرآن کی وجہ سے جانے جائیں گے، آپ کی پہچان ہے قرآن، آپ قرآنی لوگ ہیں، آپ کی کمپنی کو لوگ جوائن کرنا پسند کرتے ہیں، آپ پہ لوگ رشک کرتے ہیں کہ آپ اس ٹائم اٹھ کے اللہ کی عبادات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی، اللہ کے کلام کو سنتے ہیں، تو رشک تو تب بھی ہم پر ہونا چاہیے جب ہم عمل بھی کرتے ہیں، اور زبان جو ہے نا وہ اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کی زبانوں کو نرم کر دے، ہمارے زبان کے کیڑے کو ختم کر دے، ہماری زبان کے اندر جو پھنسی ہوئی کامن پن ہے جو ہم ہر ایک کو چبوتے رہتے ہیں نا ہر وقت اپنے محبت کے لبادے میں اور بڑے پیار پیار سے کرنے کے لبادے میں، اللہ تعالیٰ وہ کامن پنس نکال دے۔ بڑے لوگوں کو تکلیف پہنچتی ہے، اور وہ تکلیف ایسی ہوتی ہے کہ اگلے بندے کی نیند اور اگلی بندے کی سکون کو بے چین کر دیتی ہے۔ اللہ ہم سب کو سمجھ بوجھ ادا کرے، اور سمجھ بوجھ کا مطلب یہ ہے کہ اپنے اخلاق کو چیک کرنا، دوسروں کی کامن پن نظر نہیں آنی چاہیے، وہ آپ برداشت کر لیں، لیکن سب سے پہلے اپنی زبان کے اندر جو چبوئی ہے نا ہم نے کامن پن، دوسروں کو بھی چبوتے رہتے ہیں، سب سے پہلے اس کو ٹھیک کرنا ہے، پھر فائدہ۔ اللہ ہم سے راضی ہو جائے اور ہمارے اخلاقوں کو بہتر کر دے۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہ